बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जनरल बाजवा बहुत सी बातें कर रहे हैं और वो बातें क्या क्या कर रहे हैं, वो फ़ौज के हवाले से उन्होंने बात बहुत की है। यानी कि फ़ौज की जो इन्वॉल्वमेंट सियासत में रही है, सियासत में नहीं, खाली उन्होंने ये भी बताया कि वो किस तरीके से जजेस को वो इंस्ट्रक्शन दी जा रही थी कि क्या करें, और ये कि भाई जजेस की क्या अपनी एक उनका बायस था, किसके लिए सॉफ्ट कॉर्नर था। इमरान खान साहब के लिए सॉफ्ट कॉर्नर था। जजेस का नाम भी उन्होंने मुबैना तौर पे ले लिया, जस्टिस एजाजुल एहसन का कहा, फिर जैसे साकिब निसार साहब का कहा कि उन्होंने कहा मुल्क कैसे चलेगा जी, हमें तो किस तरह हम इनको कर दें डिस्क्वालीफाई मुबैना तौर पे। ये जो रिपोर्ट हुई हैं चीज़ें जो इंटरव्यू में, और फिर साथ ये भी बता रहे हैं कि जी डिस्क्वालीफाई उनको होने से बचाए इमरान खान साहब को। ये आपको हम जन बाजवा की जो उन्होंने मुबैना तौर पे बातें की हैं, और वो जिन शाहिद मेटला ने बड़ी क्लियरली लिखा है कि भाई उनको भी मालूम था ये बातें बाहर आएंगी, और हमें भी मेरे भी जहन में यही था कि बातें बाहर लेके आऊँगा। उसके बाद जनरल बाजवा साहब ने बहुत सी बातें की। उन्होंने सिटिंग प्राइम मिनिस्टर के बारे में कह दिया, आपने सुना कि भाई वो अपने बेटे को ले आए और मैंने उनको कहा और मैं बहुत उनसे नाराज़ हुआ, लेकिन वो सब नीचे करके सुनते रहे अपनी, और वो बड़े वीक प्राइम मिनिस्टर हैं, ये भी उन्होंने कह दिया। जुडिशरी के बारे में तो बड़ा एक डैमनिंग था, ये नहीं कि मुबैना तौर पे उन्होंने जो कहा है। अब ये कि ही वॉज द आर्मी चीफ, ये क्लियर होना चाहिए कि जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे। तो जो भी आर्मी के और जो भी आर्मी में जिसने जो जो एक्शन लिया, जनरल बाजवा इज़ अल्टीमेटली रिस्पॉन्सिबल फॉर इट, क्योंकि चेन ऑफ कमांड की जो बात है वो बड़ी अहम है। उस हवाले से उनको ज़िम्मेदारी लेनी पड़ेगी। अब कोई वीक हो या स्ट्रॉन्ग हो, ये तो अब इदारा नहीं देखता और कानून नहीं देखता। जो कानून है और जो चेन ऑफ कमांड है, द बक स्टॉप्स एट द चीफ। अच्छा, फिर वो उन्होंने बहुत सी बातें बताई जो ये बता रहे थे कि भाई हमने इलेक्शंस का करवाया, और फिर शहबाज शरीफ साहब ने कहा भी एग्री कर दिया, और वो स्पीच भी लिखी गई। वो कोई नई बात नहीं है, वो बात बहुत मर्तबा सामने आ गई है। हमने बहुत से जर्नलिस्ट ने जो मेन एक्टर्स थे उसमें, उन्होंने भी पब्लिकली ये बात कर दी कि जी फ्लोर ऑफ द हाउस पे ये ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कह दिया कि ये हो रहा था। और सबको मालूम है कि जो इत्तेहादियों के मेन लीडर्स थे वो मिले थे, जनरल बाजवा उसमें इन्वॉल्व हुए थे और एजेंसीज इन्वॉल्व हुई थी। और ये तो जनरल बाजवा ने खुद भी मुतअद्दिद मरतबा बात कही, तो वो नई बात नहीं थी। ये जो उन्होंने कहा इमरान खान साहब के हवाले से, और फिर जुडिशरी का, और ये कि शहबाज शरीफ साहब के हवाले से, तो ये बातें जो है मेरा ख्याल है कि इसको हमने कौन क्या कह रहा है, किस वक्त कह रहा है, उसकी इंटेंशन क्या है, किसको फ़ायदा देना है, किसको नुकसान देना है, ये हमें जहन में रखना होता है जब हम इस तरह की बात। कोई आपको जो मेन प्लेयर है वो जब निकल जाए अपनी सीट से तो फिर वो बात करें, तो फिर यू हैव टू टेक इट विद अ पिंच ऑफ सॉल्ट, और हर चीज़ को आपने स्याक़ो सबाक़ को जहन में रखना है। लेकिन इन दिस केस बड़ा क्लियर है जो वो बात कर रहे हैं। और जजेस के हवाले से जो वो आज बात कर रहे हैं, वो खैर अब वो जो बात कह रहे हैं वो तो पीएमएलएन को सपोर्ट करती है, क्योंकि पीएमएलएन भी ये कह रही है, और जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने भी कह दिया कि बेंचेस बन रहे हैं, एक तरह के बन रहे हैं, क्यों ऐसे हो रहा है, तोड़े क्यों जा रहे हैं। तो बहुत सी बातें हैं जो इनकी, जो इन्होंने कहा है शाहिद मेटला को, जो अब वो कह रहे नहीं कहा। और अभी हमने कुछ ही देर पहले देखा कि कामरान शाहिद ने कहा, मेरे ख्याल रात के 11 बजे थे, अभी गुजरी हुई रात के 11 बजे, उन्होंने कहा कि भाई जनरल बाजवा ने शायद उन्हें फ़ोन किया और कहा कि ये जो कहा है उन्होंने गलत कहा है, और ये मैंने ये बातें नहीं कही, और मैं उनको कोर्ट लेके जाऊंगा, लीगल एक्शन लूँगा। तो हमने भी किसी से कम्युनिकेट किया फ़ौज में, हमने उनको लिखा, हमने कहा ये क्या बात है कि कोई ना ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट किसी पर लगता है, ना इन पे, और ना कोई आप 2 साल का रूल है कि आप बात नहीं कोई कर सकते, तो आप ये किस तरह से। ये मैंने कहा दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, ये तो दिस इज़ अनफॉर्चुनेट, दिस इज़ अगेंस्ट एनी लॉ। तो इंस्टीट्यूशन
में इस वक्त जो सूरत हाल है कि इंस्टीट्यूशन को अपनी रेप्यूटेशन की का मसला बना हुआ है, इन द सेंस कि जब आप देख रहे हैं कि टॉप कमांड के हवाले से बहुत ही एक पूरी कैंपेन चल रही है और बातें लिखी जा रही हैं, कहीं जा रही हैं इन द हार्ट ऑफ लंदन और वहाँ न्यूयॉर्क में, तो जाहिर है इंस्टीट्यूशन जो है उसको मसला है और हम देख रहे हैं पकड़ दकड़ भी हो रही है, इसको उठाया उसको उठाया। ये एक बहुत chaotic और चैलेंजिंग सिचुएशन है फॉर द इंस्टीट्यूशन। उसमें फॉर द फॉर्मर आर्मी चीफ वो बोलना बंद ही नहीं कर रहे, वो बोलते चले जा रहे हैं, वो बोलते चले जा रहे हैं। ये कौन सी बात है? ये तो बिल्कुल गैर जिम्मेदाराना बात है। ये इंडिविजुअल की बात नहीं, इनकी बजाय कोई और भी होता तो हम ये कहते कि ये कोई तरीक़ा है। ये आप जिस पोजीशन से निकलते हैं तो उसके बाद आपको नाप तोल के अल्फाज की अदायगी करनी होती है। ये तो बड़ा लाजमी है। हम जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स होते हैं, हम वो आपको मालूम है कि वो उन्होंने बात कर दी कि भाई व्हेन ही वाज प्राइम मिनिस्टर कि ये जो टेररिज्म के हवाले से, तो वो कितनी बड़ी डॉन लीग्स बन गई और डॉन लीग्स के बाद फिर क्या क्या नहीं हुआ, फिर उनको निकालो, ये करो वो। तो उधर तो इतनी सेंसिटिविटी और यहाँ वो क्या क्या बातें कर रहे हैं। जनरल बाजवा साहब की जो बातें, वो तो एक एक इदारे को उधेड़ के रख रहे हैं। चलें जी, कुछ लोग कहेंगे कि बड़ी अच्छी बात है जी वो सामने लेके आ रहे हैं, कुछ कहेंगे कि ये बड़ी गलत बात है कि इस तरह ये एक बुरी सिचुएशन को और बदतर कर रहे हैं। वो एक और डिबेट है। लेकिन डज दिस बिहेव हिम टू, डज एन आर्मी चीफ अंडरस्टैंड के फॉर्मर आर्मी चीफ के ये इसका इदारे पे कितना बुरा असर पड़ता है। और देखें, आपको ये बताएं कि इस वक्त जहाँ तक इमरान खान साहब का ताल्लुक़ है, वो जो बातें कर रहे हैं और फ़ौज के और क्या क्या नहीं कह रहे, ये हमने देखा है कि पाकिस्तान की तारीख़ में जो एक सियासत और जो एक इस बड़े मेजर रियासती इदारे का जो जहाँ उनका मिलाप होता है और जहाँ वो फ़ौज आ जाती है, तो फिर ये उसके बाद एक रिएक्शन होता है, बुरा भला कहा जाता है, क्रिटिसाइज़ किया जाता है, सियासतदान करते हैं और कहते हैं जी आपने आइन की जो है आपने हद क्रॉस की, सब कुछ किया। तो उस हवाले से नवाज शरीफ साहब ने भी कहा और मरीम नवाज साहबा ने भी कहा और अब इमरान खान भी कह रहे हैं। अब वो इमरान खान साहब पे आते हैं कि वो किस हवाले से कह रहे हैं, क्या है, लेकिन सब कहते हैं। लेकिन ये पहली मर्तबा हम देख रहे हैं पाकिस्तान की तारीख में कि एक आर्मी चीफ निकल के वो किस तरह की वो बातें कर रहे हैं। अब वो कहते हैं जी मुझे जनरल फैज़ ने ये कहा, उसने ये कहा, एक सेक्टर कमांडर ने ये कर दिया, वो कर दिया। ये कोई बात है करने वाली? यानी कि ये बात हकीकत हो ना हो, सबसे वो पहले बात ये है, द गोल्डन रूल इज़ द बक स्टॉप्स एट यू। ये आपकी कहने की बात नहीं है, ये आपको नहीं सजता ऐसी बात करना। और ये तो बात इट्स नॉट अबाउट कॉस्मेटिक थिंग, बात है कि ये दिस इज़ नॉट द करेक्ट, द रिस्पॉन्सिबल, आई एम श्योर इट वायलेट्स रूल्स। तो एक तो ये बात है। दूसरा ये कि आपने देखिए ना, जो जनरल बाजवा सब अब इस वक्त बातें कर रहे हैं, ये कोई हैरानगी की बात नहीं है, क्योंकि ये मतलब बात गैर मुनासिब है, गलत है, इट्स एब्सोल्युटली रॉन्ग एंड इट मस्ट बी क्रिटिसाइज्ड। और कोई किस लॉ के तहत वो किस लॉ को टाप करके इग्नोर करके वो इस तरह कर रहे हैं, ये बड़ा सवाल है। दूसरा ये कि बाजवा साहब ये करते रहे हैं, व्हेन ही वाज इन, जब वो आर्मी चीफ थे तो वो इस तरह की बात करते थे। और उस वक्त भी हमें याद है कि उनसे बड़ी डिबेट होती थी, जब वो उन्होंने 3-4 मरतबा हमारा ऐसा इंटरेक्शन हुआ उनसे, जब लोग थे ज़्यादा 40-50 जर्नलिस्ट। और दिस इज़ अ पब्लिक फैक्ट कि उनसे उस वक्त हमने पॉलिसी पे बात की, इंडिया पे, कश्मीर पे, इन चीज़ों पे। जब उन्होंने कहा कि जी उन्होंने ऐसी ऐसी बातें की 40-50 जर्नलिस्ट के सामने ऑन फॉरेन पॉलिसी, जो कि
کوئی الاؤڈ ہی نہیں ہونا چاہیے تھا. اور انہوں نے کہا اب ہم نہیں کہنا چاہتے ہیں, اٹ وڈ ناٹ بی رسپانسبل آف می ٹو ریپیٹ دوز تھنگس, لیکن وہ چیزیں کہنے کی نہیں چاہیے تھیں ان کو. آرمی چیف کو بالکل, اور یہ ایک ہے کہ کانسٹیٹیوشن سے ہٹ کے بات کریں کہ جب وہ بات کریں فارن پالیسی کی, وہ بھی غلط ہے کہ جس طرح سے وہ بات کرے تھے ان کو ہسٹوریکل ایک سینس نہیں تھا کہ ہسٹری کیا رہی ہے ممالک کے تعلقات میں. وہ اپنی وہ کہہ رہے تھے جی نارمل ہو جائے پاکستان اور یہ کر لے یہ کر لے, یعنی کہ یہ تو پبلک باتیں انہوں نے کہی تھی کہ جی فریز کر لیں آپ کشمیر کو 15 سال اور یہ کریں اور 20 سال فریز کریں اور یہ کریں وہ کریں. یہ ایسے ہوتا ہی نہیں ہے. یہ تاریخ آپ کو دیتی نہیں ہے موقع کہ آپ فریز کریں انفریز کریں. آپ ظاہر ہے آپ کو سوچ سمجھ کے پالیسی بنانی ہے, بٹ آرمی چیف کا تو کام ہی نہیں ہے کہ یہ اس طرح کی بات ایک پبلک فورم میں کہیں. اور جب وہ ڈائلاگ ہو رہا تھا سیکیورٹی ڈائلاگ, یہ سب چیزیں کہی گئی ہیں 100 مرتبہ کہیں گئی ہیں, ہم کوئی نئی بات نہیں کہہ رہے. لیکن اس وقت اگر ہم سائرہ ایک دیکھیں حساب کتاب کہ یہ انہوں نے کس طریقے سے انہوں نے کنڈکٹ اپنا کیا ہے. سب سے پہلے دیکھیں, اچھا فارن پالیسی پہ ختم کرتے ہیں, اس کے بعد کہ جب کشمیر کا معاملہ کہاں تک پہنچا ہوا تھا, اور شروع میں جب ایک پوزیشن لی پاکستان نے اور بڑی ٹھیک ٹھاک پوزیشن لی اگست 5 کے بعد, جب انہوں نے کشمیر اسٹیٹ کو توڑ دیا, جموں کشمیر ضم کر دیا انڈین یونین میں اور 370 ختم کیا, تو اس کے بعد یہ جو پاکستان کی پوزیشن تھی ٹھیک تھی. اس کے بعد یہ کس نے, اور اس پہ تو کہنا پڑے گا کہ عمران خان صاحب کو ذمہ داری لینی پڑے گی, لیکن یہ جو بیک چینل شروع ہوا جو انڈیا کی طرف سے کون تھا, یہاں سے انہوں نے جنرل فیض کو وہ گئے بات کرنے انڈیا سے, اور یہ ہم نے پبلکلی دیر آر وٹنسز, جب 40-50 جرنلسٹ تھے, ہم نے کہا تھا کہ آپ نے کس بنیاد پہ کیا ہے, کیوں ان کو بھیجا ہے, ان کو کیا سمجھ انڈیا پاکستان کی جو کمپلیکس ہے ریلیشن شپ نہیں سمجھتی, غلط کیا, جو وہ سٹیپ غلط کیا تھا, کارگل بھی غلط کیا تھا, یہ سب چیزیں غلط کی تھی. وہ سیز فائر اس وقت ٹھیک نہیں تھا, وہ مناسب نہیں تھا, وہ غلط تھا. خود ہمیں بتایا تھا انہوں نے کہ ہمیں ایک یورپین ایمبیسڈر نے کہا کہ مودی اتنا پریشان ہے کہ ان کو فاشسٹ کہا جا رہا ہے, تو ذرا وہ کہیں آپ پرائم منسٹر سے کہ یہ مت کریں کیونکہ اس سے بڑا مودی از گیٹنگ ویری ایجیٹیٹڈ کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ باتیں جو ہیں یہ لمبی باتیں, ان میں ہم نہیں جانا چاہتے, لیکن یہ کوئی بالکل سمجھ سے باہر ہے. ایک تو خیر یہ کہ جو پروجیکٹ عمران خان جنرل باجوہ کا ہی شروع کیا ہوا تھا, عمران خان صاحب کی اپنی ایک سیاست تھی اور اپنی ایک سٹرگل تھی, اور یہ اس میں obviously سب ہم نے دیکھا ہے یہ پاکستان میں, لیکن وہ کہاں تھے, کدھر جاتے, کیسے جاتے, کس حد تک ان کو ووٹس ملتے, یہ تو سب دیز آر بگ کویسچنز. اور خود انہوں نے بلا کے یہ تو خود کہ جی یہ بھی برے ہیں, نواز شریف بھی برے ہیں, شہباز شریف بھی ان کا تو تکیہ گول ہے, یہ سب جرنلسٹ اتنے تھے ہمارے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے جب یہ کہتے تھے کہ آپ سپریم کورٹ کے پیچھے کھڑے ہوں. وی ور ٹولڈ کہ سپریم کورٹ کے پیچھے کھڑے ہوں, اور جنرل باجوہ کی بریفنگز ہوتی تھیں, اور اس کے بعد انہی میں جرنلسٹ بیٹھے ہوئے, کسی نے ان سے کہا جی اچھا جن صاحب ہم کون سی لائن لیں, یہ کریں وہ کریں. تو جنرل باجوہ کے دور میں جس طریقے سے جرنلسٹ کے ساتھ لے کے جرنلسٹ کو ان کو بریف کر کے, ہم نے بے نظیر صاحبہ جب تھیں حکومت میں, جب اس وقت جو ملٹری کمانڈ نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ان کو نکالنا ہے, تو ہمیں بریف کیا جاتا تھا, وہ ڈی جی آئی ایس آئی وغیرہ بلا کے کہ جی بے نظیر صاحبہ نے جو ہیں وہ ایک پرٹیکولر قسم کے لوگ جو ہیں سندھ گورنمنٹ میں ڈالے ہیں, مشکل دشمن ہیں پاکستان کے وہ. لیکن اس وقت ایک پردہ تھا اور ایک جھجک تھی کہ انڈیویجولی بلا کے بتاتے تھے کہ ایک دو لوگوں کو, یہ تو پورا بھر کے اپنا جو آڈیٹوریم اس میں بریفنگ یہ دی جاتی تھی کہ وہ چور ہے, وہ ایسا ہے, یہ ایسا ہے, اتنے بے ایمان ہیں, یہ وہ. تو پھر ہوں گے, لیکن پھر آپ نے آپ نے کورٹ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا تھا یا ایک آرمی چیف نے ڈیسائیڈ کرنا تھا. اور یہ پرانی ایک جو ریت تھی چلی جا رہی تھی کہ اب اس کو نکالنا ہے تو اس کے پیچھے ڈنڈا لے کے پڑ جاؤ.
اور پھر جی کہ کورٹ کے پیچھے کھڑے ہوں، اور پھر کورٹ کے پیچھے کھڑے ہوں. یہ دیکھیے آج انہوں نے کل پرسوں جو اب آ گیا کہ بھئی کورٹ میں خود ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ان کے حق میں تھے، وہ ان کے حق میں تھے. ہیڈ سافٹ کارنر فار عمران خان دا ججز. تو یہ ان کے لیے کہہ رہے ہیں سافٹ کارنر. تو یہ جو آپ بریفنگز ہمیں ملتی تھیں، تو یہ بڑی عجیب بات ہے. ہم تو بالکل ایک اتنے 25 سال 28 سال جرنلزم میں کبھی ایسے دیکھا ہی نہیں تھا کہ اس حد تک کہ آرمی چیف، ایک فارمر آرمی چیف مشکل سے ریٹائر ہوئے. ایون وین ہی واز ان یونیفارم، اور جب کر بھی رہے تھے ایک کمانڈ، تو اس وقت بھی کیا تھی کہ جی منسٹری آف انفارمیشن بھی یہی چلا رہی ہے آرمی، اور اکانومی کو بھی یہ دیکھ رہے ہیں، اس کو بھی دیکھ رہے ہیں، اس کو وہ تو خیر وہ تو سبحان اللہ عمران خان صاحب کی کہ انہوں نے ہر چیز میں ان کو لے کے آئے، ان کو اپنا ایک کو پرائم منسٹر بنا کے چل رہے تھے. جو باتیں جس طریقے سے چیزیں سامنے آتی تھیں. لیکن یہ کہ یہ جرنلسٹ ایسا ہے، وہ ویسا ہے، وہ جھوٹا ہے، اس کو نوکری دی ہے، یہ کون سی بات ہے؟ اور میں اتنا ضرور کہنا چاہوں. اچھا یہ بھی آپ کو ہم بتائیں کہ انہوں نے حامد میر کی بات کی. طلعت حسین نے تو اپنی بات بڑی کلیئر کر کے بتا دی کہ بھئی یہ کیا کہہ رہے ہیں. لیکن جو حامد میر کا ہے اس پہ انہوں نے یہ کہا جی حامد میر بڑا جھوٹا. نے کہا کہ حامد میر نے کہا کہ نسیم زہرا نے شراب کال دی ہے تو کیسے کال دے سکتی ہیں کوئی، وہ خاتون ہے. یہ بڑی عجب بات ہے. یہ کون سی بات ہے کہ خاتون اور مرد، یہ سب لوگ تھے، موجود تھے. یہ این ڈی یو میں بات ہوئی، اور کیا بات ہوئی؟ جنرل باجوہ کا فیوریٹ ٹاپک ہوتا تھا آپ جرنلسٹ ہیں، اور یہ جتنی مرتبہ انہوں نے آڈیٹوریم میں بلایا، اچھا آپ جرنلسٹ ہیں، آپ 50 لاکھ روپے کماتے ہیں، آپ بتائیں آپ کتنی تنخواہ کماتے ہیں، میں کتنی کماتا ہوں، آپ کتنے کماتے ہیں، آپ لوگوں کے پاس. یہ ایک نان سٹاپ یہ بات کیا کرتے تھے. اور اس وہاں بھی پوچھتے تھے، لوگوں نے چیلنج کرتے تھے. این ڈی یو میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ اور جو یہ لوگوں کا جرنلسٹ کا یہ سائٹ پہ، اور میرے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ نیوٹرل ہے. یہ تو یہ میڈم نیوٹرل ہے، شاید تعریف ہی کر رہے تھے. تو میں نے کھڑے ہو کے کہا، میں کھڑی ہو گئی. مجھے لفظ نیوٹرل بے انتہا برا لگتا ہے، کیونکہ آپ کا ذہن ہے، آپ کی سوچ ہے، اور آپ کو پوزیشن لینی ہے آن تھنگس. آئی ایم ناٹ نیوٹرل. میری کوشش ہوتی ہے کہ ایک آبجیکٹیو پوزیشن ہو، جو سچ ہے وہ بولیں. نہ تو آئی ایم بیلنس، نہ آئی ایم نیوٹرل. مطلب ایک پوزیشن آپ نے لینی ہے چیزوں پر. آپ نے جو سچ ہے، جو حق ہے، جو آپ کی سمجھ میں آتا ہے، اور جو غلط ہے اس کو غلط کہنا ہے، صحیح کو صحیح. تو ہم نے کھڑے ہو کے کہا جی نہیں، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، نیوٹرل نہیں ہے، آبجیکٹیو. تو بہت غصہ ان کو آیا. وہ 200 300 لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے.